अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महंगाई के मुआशरे पे असरात के हवाले से आज मैं दो चीज़ों की आपके सामने वजाहत करूँगा और इंशाअल्लाह आज महंगाई के मुआशरे के असरात का ये आखिरी गुफ्तगू और आखिरी जो है वो गोया कि मेरे जो है तकरीर है। जिस मौजू पर भी जाएं, अगर इस्लाम के आप बुनियादी कुतुब, अहादीस और रिवायात, आयात की तरफ जाएंगे तो ये एक समंदर की मानंद है। तो हम पूरा का पूरा तो पेश नहीं कर सकते हैं, बस ज़रूरत जितना कोशिश करते हैं कि आपके सामने पेश करें। ये दो लफ्ज़ पता नहीं आपने सुने, यानी गिश और तदलीस। गिश का मतलब है मिलावट करना, तदलीस का मतलब है आप जो चीज़ बेचते हैं या जो चीज़ किसी को देना चाहते हैं उसमें ऐसी खूबियाँ महसूस कराते हैं जो उसमें खूबियाँ हैं नहीं। तो ये दो चीज़ें शरअन जो है इनकी मज़म्मत की गई है, शरीयत में इनको बुरा समझा गया है और शरीयत ने इनको हराम करार दिया है। अब मिलावट कैसे होती है? आम तौर पर जो मिलावट होती है, मैं तो अपने मुल्क की बात करूँगा, दूध में पानी का मिलाना, दूध में केमिकल का मिलाना, फिर गंदुम में, अच्छी गंदुम में फिर कुछ ऐबदार गंदुम मिला देना, चावल में ऐबदार चावल मिला देना, दाल में पत्थर की मिलावट कर देना, या अभी तो हमने सुना है कि आटे में प्लास्टिक की मिलावट की जाती है। तो इस किस्म की मिलावट करने को गिश कहते हैं। रसूल अकरम ने फरमाया, मन गशना फलैसा मिन्ना, जो हमें मिलावट करके चीज़ बेचता है वो हम में से नहीं है। अपनी डेयरी का तो नाम उन्होंने रख दिया मसलन बिस्मिल्लाह डेयरी, डेयरी का तो उन्होंने नाम रख दिया मसलन जो है क्या है मोहम्मदिया डेयरी, डेयरी का नाम रख दिया उन्होंने अलविया डेयरी। इस किस्म के मजहबी नाम रखे। फिर डेयरी पे बैठने वाला भी माशाल्लाह बारिश, टोपी वाला, तस्बीह वाला, पेशानी पे सजदे का निशान जिसको मेहराब भी किसी ज़बान में कहा जाता है, ये सब चीज़ें हैं। लेकिन जब दूध हम उससे 1 किलो लेते हैं तो हकीकत में वो 1 किलो दूध नहीं होता। मेरा अंदाज़ ये कि 1 पाव दूध 3 पाव पानी। अब पानी की वजह से वो दूध पतला हो जाता है, फिर आजकल केमिकल भी आ गए, वो भी उसमें मिला देते हैं। तो नबी करीम का ये फरमान उनको जहन में रखना चाहिए। एक मरतबा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाज़ार में निकले तो किसी दुकानदार के सामने बोरी में कोई सामान पड़ा था। अब वो उस सामान का लफ्ज़ नाम हदीस में नहीं आया। तो रसूल अकरम आए और यकीनन उनसे पूछा होगा, उन्होंने हाथ बोरी में डाल के अंदर से जो निकाला तो वो ऐसा सामान नहीं था जैसा ऊपर था, यानी ऊपर वाला अच्छा था, नीचे वाला जो है गया गुजरा हुआ था। जैसे कि हमारे मुल्क में भी ऐसे सेब ख़रीदेंगे, ऊपर से ऐसे सेब हैं कि आपको जो है अपनी तरफ मुतवज्जे कर देंगे, लेकिन जब थैली आके घर पे खोलेंगे तो उनके ऊपर जो स्टिकर भी लगा होता है उस पे दाग धब्बा है, वहाँ उन्होंने स्टिकर लगा दिया है। तो रसूल अकरम ने उस दुकानदार को फरमाया, मन गशना फलैसा मिन्ना, जो इस तरीके से मिलावट करता है वो हम में से नहीं है। अच्छा, और तदलीस, तदलीस क्या है? यानी एक खूबी आपके सामान में नहीं है लेकिन आप उसकी ऐसे सजावट करते हैं कि हमें खूबी महसूस होती है, तो नतीजे में ख़रीदार धोखा खा जाता है, वो चीज़ ख़रीद लेता है। तो इस्लाम कहता है कि ख़रीदने के बाद अगर उसे पता चले कि इसमें धोखा है तो वो अपने मामले को तोड़ सकता है, यानी वो आपको चीज़ वापस दे और आपसे पैसे ले सकता है। लेकिन हमारे यहाँ फिर जनाब पहले ही वो लिख के लगा देते हैं कि बेची हुई चीज़ तब्दील भी नहीं होगी, वापस भी नहीं होगी। मेरे भाई, इस्लाम ने 15 मवारिद ऐसे बताए हैं जिसमें आप मामले को तोड़ सकते हैं, चाहे आप जो है उन चीज़ों की तरफ मुतवज्जे हों या मुतवज्जे न हों। इस हवाले से इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि वो शख्स जो धोखा या फ्रॉड करता है उसके बारे में हज़रत अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, बीओ, चीज़ें बेचो। क्यों? तिजारत करनी है, तिजारत करना अच्छा काम है, उससे मुल्क की मईशत बेहतर होती है, लोगों के लिए आसानी पैदा होती है। लेकिन वला तहलिफू, इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमान, कसम नहीं खाओ, खुदा की कसम ये ऐसा चीज़ है, ये आम की मौसम है, तो ऐसा मीठा आम है आपने ज़िंदगी में खाया नहीं, आम नहीं है, ये शहद है, आके खाएं तो खट्टा।
آپ ان سے کوئی اور چیز خریدتے ہیں، جناب یہ ایسی چیز ہے کہ آپ نے کبھی کھائی نہیں ہوگی، تو امام فرماتے ہیں قسم نہیں کھاؤ، فَإِنَّ الْيَمِينَ يُنْفِقُ الصَّلَاةَ، ہاں قسم کی وجہ سے آپ کی چیز تو بک جائے گی لیکن وہ یمحق البرکت، اب برکت را ساکن ہے، یا اس میرے سامنے جو لکھی ہوئی ہے عبارت، اس میں برکت را پہ کسرہ ہے، اب وہ آپ اگر ڈکشنری کو دیکھ سکتے ہیں تو دیکھیں عام طور پر مشہور برکت ہے، ٹھیک ہے، تو یہ قسم کھانا برکت کو تباہ و برباد کر دیتا ہے۔ تو اسی طریقے سے ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے 7ویں امام کے ایک ماننے والے تھے ہشام بن حکم، یعنی ہشام جو کہ حکم کے بیٹے تھے، وہ نقل کرتے ہیں کہ میں کسی سائے والی جگہ پہ، یعنی دھوپ نہیں، جہاں پر سایہ تھا وہاں پر میں کپڑے بیچ رہا تھا، اور وہ کپڑے بھی جو ہے کیا ہے، وہ نازک کپڑے تھے، وہ بیچ رہا تھا۔ تو اب سائے میں جب نازک کپڑا بیچا جائے گا تو وہ اتنا نازک دکھتا نہیں ہے، آدمی کو محسوس نہیں ہوگا کہ میں اسے کپڑے سلاؤں گا، اس سے میرا جسم بھی ظاہر ہوگا یا ظاہر نہیں ہوگا، لیکن اگر روشنی میں وہ کپڑا رکھ کے بیچے تو اس کے نازکی کا پتہ چل جاتا ہے۔ تو ایسے میں بیچ رہا تھا، اچانک امام موسیٰ کاظم علیہ السلام وہاں پہنچے اور مجھے کہا، اے ہشام، سائے میں یہ کپڑا بیچنا یہ بھی غش ہے، یعنی یہ بھی گویا کہ آپ ایک قسم کی جو ہے کیا ملاوٹ کر کے اس کو بیچ رہے ہیں، اور یہ غش قطعاً جو ہے کیا وہ حرام ہے۔ تو اس لیے ہمیں دھوکہ فراڈ نہیں کرنا چاہیے۔ اچھا، یہ تو غش ملاوٹ۔ تدلیس کیا ہے؟ تدلیس آج کل تو دلہنوں میں بھی تدلیس آ گئی ہے۔ ہم نے کسی زمانے میں کتاب میں پڑھا تھا، آج سے 20-25 سال پہلے، تدلیس الماشطہ۔ ماشطہ کیا ہے؟ یہ جو عورتیں کام کرتی ہیں، جو بناوٹ سجاوٹ کا کام کرتی ہیں، میک اپ وغیرہ کراتی ہیں، تو اس میں کچھ ایسی عورتیں دلہن ان کے پاس لے جاتے ہیں جن کے یہ گال سرخ نہیں ہوتے، لیکن وہ کوئی ایسا کام کرتی ہیں۔ اس زمانے میں تو شاید رگڑتی تھیں یا کوئی مہندی لگاتی تھیں، آج کل تو مختلف چیزیں آ گئی ہیں کہ رشتے لینے والے آئیں تو کہیں ہاں یہ لڑکی تو حور ہے، اس کے گال تو سیب کی طرح ہیں، یہ تو ایسے ہے، یہ تو ایسے ہے، لیکن 2 دن کے بعد دیکھیں کہ وہ پہچانے بھی نہیں کہ یہ وہی لڑکی ہے یا یہ کوئی اور ہے۔ تو تدلیس الماشطہ، یعنی اس قسم کی جو ہے کیا ہے سیلون جو عورتوں کی ہوتی ہے جس میں ایسا کرتے ہیں، یا مرد بد شکل کو اگر جو ہے کیا ہے نائی خوبصورت بناتا ہے تو یہ اسلام کہتا ہے کہ حرام ہے۔ تو اس حوالے سے جو ہے ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ ان چیزوں میں ملاوٹ کرنا، دھوکہ کرنا یہ ٹھیک نہیں ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، وہ شخص جو کاروبار کرتا ہے، بیچتا ہے اور خریدتا ہے، اسے 5 چیزوں کو جو ہے کیا ہے وہ مد نظر رکھنا چاہیے۔ اگر ان چیزوں کو مد نظر نہیں رکھے گا تو وہ جو ہے خرید و فروش سے جو ہے کیا ہے وہ پرہیز کرے، دوری کرے۔ تو 5 کی 5 تو اس حدیث میں ذکر ہیں، ان میں سے ایک یہ ہے کہ آپ اپنے سامان کے جو بیچ رہے ہیں اس کا عیب چھپائیں نہیں، اگر چھپاتے ہیں تو پھر آپ اسے بیچیں نہیں۔ اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی فرمایا، الناجش والمنجوش ملعونون علی لسان محمد، یعنی وہ شخص جو اپنے سامان کو خوبصورت بناتا ہے اور اس خوبصورتی کی وجہ سے وہ جو ہے کیا ہے اسے نفع ملتا ہے، تو یہ رسول اکرم کی نظر میں یہ ملعون ہے، اس کی وجہ سے خریدار کو نقصان پہنچتا ہے۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم جب معاملہ کرتے ہیں مہنگائی سے پرہیز کریں، دھوکے فراڈ سے پرہیز کریں، ملاوٹ سے پرہیز کریں۔ امید ہے اللہ تعالی ہمیں دین محمد پر چلنے کی توفیق عنایت فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔